अस्सलाम वालेकुम जी, राना मोहम्मद कासिम मूसा प्रॉपर्टी मार्केटिंग प्लेटफॉर्म से मुखातिब हूँ। आज मैं आपको विजिट कर रहा हूँ एडम मोहसन स्कीम, जो कि मतीता रोड के ऊपर वाक़ है। एडम मोहसन स्कीम माशाल्लाह मुल्तान के अंदर माशाल्लाह बहुत कम टाइम पीरियड के अंदर अपना मुकाम हासिल किए हुआ है। इसके अंदर 3 मरला, 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला और 1 कनाल की कटिंग है। माशाल्लाह ये स्मार्ट कॉलोनी होने की बदौलत, यानी कि स्मार्ट छोटे प्लाट होने की बदौलत यहाँ पे ट्रैफिक का फ़्लो ज़्यादा है। यहाँ ये मुल्तान के जो छोटे इन्वेस्टर हैं सारों को खींच लाया है यहाँ पे। और इसका जो रॉयल अर्चर्ड के बाद इसका माशाल्लाह मार्केट के अंदर हैसियत इसकी हासिल है। और ये मेन बुलेवार रोड से हम गुज़र रहे हैं, आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये एडम हुसैन स्कीम, इस कॉलोनी में आपको मिलेगा इंस्टॉलमेंट के ऊपर, नकदों के ऊपर प्लॉट। वो व्लॉग को मुकम्मल तौर पे देखना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा इस कॉलोनी का। अगर रियल एस्टेट के शोबे से निस्बत रखते हैं, दिलचस्पी रखते हैं, तो व्लॉग को मुकम्मल तौर पर देखना है। इंशाल्लाह आपके फ़ायदे में ये व्लॉग है। मतीता रोड से अगर हम इंटर हों, ये मतीता रोड मेन है, और यहाँ से इंटर हों तो लेफ़्ट साइड के ऊपर, खाद फट्टी से आएँ तो लेफ़्ट साइड के ऊपर ये कॉलोनी वाक़ है। इसका ये फ्रंट एलिवेशन देखें इस कॉलोनी का। एडम मोहसन स्कीम मुल्तान। सिक्योरिटी सिस्टम इसका अच्छा है माशाल्लाह। इसके 2 गेट हैं, एक गेट नादरा बाईपास के ऊपर वाक़ है, एक गेट आपको मिलेगा मतीता रोड के ऊपर वाक़ है। इस कॉलोनी के अंदर ज़्यादातर जो प्लॉट हैं वो 5 मरले की कटिंग के अंदर है, तभी इसके छोटी कटिंग के बदौलत यहाँ पे ट्रैफिक का फ़्लो कस्टमर का ज़्यादा है। इसके अंदर 3.5 मरला, 5 मरला, 7 मरला, 10 मरले के ज़्यादा प्लॉट हैं, और थोड़ी सी तादाद जो है वो एक कनाल प्लॉटों की है। ये मेन चौक आ गया। हम इस वक्त वो सामने मस्जिद आ गई, रुक किए जा रहे हैं। घंटाघर चौक से लेफ़्ट अगर हम होंगे तो नादरम बाईपास वाली साइड पे हम निकल जाएंगे। ए ब्लॉक पे हम इस वक्त फिर रहे हैं। इसके गिरदोनाम में 25 फैमिलीज़ अच्छे घर बन चुके हैं। इंतहाई रैश के काबिल ये कॉलोनी है, और इसमें 100% डेवलपमेंट है। जैसे आप देख रहे हैं, बहुत कम टाइम पीरियड के ऊपर इसने अपना मार्केट के अंदर मुकाम हासिल कर लिया है। खूबसूरत कॉलोनी है माशाल्लाह। अंडरग्राउंड इसकी बिजली है। पार्क बने हुए अंदर, मार्केट अंदर है इसके, बैंक अंदर है इसके एडम मोहसन स्कीम के अंदर। ये सामने क्लॉक टावर आ गया, घंटाघर चौक इसको बोलते हैं। ये आ गया जनाब, बहुत प्यारा इसका चौक बना हुआ है। और लेफ़्ट साइड के ऊपर हम इंटर होंगे तो हम निकल जाएंगे बी ब्लॉक, सी ब्लॉक, डी ब्लॉक, ई ब्लॉक वाली साइड पे। मेन रोड है, इसके राइट साइड के ऊपर कमर्शियल मार्केट है। ये सामने राइट साइड पे डिपार्टमेंट स्टोर अच्छा बना हुआ है पूरी कॉलोनी इसके लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर इसका बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। फ्यूचर इसका इंतहाई ब्राइट है, इसलिए कि इसने नादरम बाईपास के ऊपर जो गेट खोला है, वहाँ से ट्रैफिक का फ़्लो इसका बड़ा है। इसलिए कि शहर जो है मुकम्मल तौर पे बोसन रोड, एम जना रोड, इस रोड से टच होता है। ये मेन रोड है। ये राइट साइड पे हो जाएं तो सीधे हाथ पे एक मस्जिद आएगी, सीधे हाथ पे पार्क आएगी। लोग को मुकम्मल तौर पे देखना है। इस कॉलोनी में अगर आप प्लाट लेना चाह रहे हैं तो दिए गए नंबर पर रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको मुनासिब प्राइस के ऊपर प्लाट दिलवा के देंगे। ये सामने जो है गोल दायरे के अंदर जामिया मस्जिद तैयार हो रही है, सेरे तामीर है। मेन बुलेवार रोड से हम गुजर रहे हैं। सी ब्लॉक से हम गुजर रहे हैं। लेफ़्ट साइड पे बी ब्लॉक, राइट साइड पे सी ब्लॉक है, और टक्कर के ऊपर डी ब्लॉक आएगा। माशाल्लाह बहुत प्यारा डिस्प्ले दी गया है हॉर्स का, घोड़ों का चौक।
موسیٰ پراپرٹی مارکیٹنگ پلیٹ فارم سے آپ لوگ کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ انشاءاللہ اس چینل کے اوپر آپ کو ملتان کے اندر رہائشی کالونی کا مکمل طور پر وزٹ کروایا جائے گا، اور یہاں پہ موسیٰ پراپرٹی مارکیٹنگ کو مکمل طور پر مہارت حاصل ہے۔ اس کالونی کے اندر اچھے پلاٹ ہم نے فار سیل کیے ہیں، گھر بیچے ہیں، اور کمرشل جو شاپ ہے اس کا کام ہم نے الحمدللہ رب العالمین آج سنگ بنیاد رکھا ہے۔ وہاں پہ سٹارٹ ہوا ہے سی بلاک کے اندر۔ گرینری کے اوپر خاص طور پر توجہ دے گی۔ لیفٹ سائڈ پہ اس کا ٹی بلاک ہے۔ یہ سامنے ہمارے دوست بیٹھے ہیں، ان سے ذرا گپ شپ کر لیں۔ چلو سٹارٹ کرتے ہیں دوبارہ سے۔ تو یہ ہم ٹی بلاک سے ہم سی بلاک میں انٹر ہو رہے ہیں، پیچھے والی لائن سے جا رہے ہیں۔ یہاں پہ گھروں کا ماحول آپ دیکھیں، فیملی رہ رہی ہیں یہاں پہ اس وقت، یعنی کہ آپ نے تو آ کے رہنا ہے نا۔ لوگ یہاں پہ آلریڈی بس رہے ہیں اور خوش ہیں ماشاءاللہ اس کالونی کے اندر۔ سیکورٹی سسٹم اچھا ہے یہاں پہ، نئے گھر زیر تعمیر ہیں، اور اگر آپ گھر لینا چاہ رہے ہیں یہاں پہ گھروں کی جو ڈیمانڈ ہے آسکنگ ہے، آگے چلیں میں آپ کو گھر دکھاتا ہوں۔ 1,60,00,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے۔ یہ پارک والی سائڈ آ گئی ہے، تو رائٹ سائڈ پہ پارک ہے۔ لہٰذا ہم نے لیفٹ سائڈ پہ جانا ہے، ایک گھر فروخت کے لیے موجود ہے۔ یہ سامنے آ گیا ہے اس کا ای بلاک، جس میں کام ہو رہا ہے، روڈ زیر تعمیر ہے، اور یہ لیفٹ سائڈ والا جو گھر ہے یہ فروخت کے لیے ہمارے پاس آیا ہے۔ اس کی چابی ہمارے پاس ہے۔ بہت پیارا گھر ہے، نیو گھر ہے۔ یہ آپ اس کا گھر دیکھیں، ماشاءاللہ بہت پیارا گھر ہے، اور کھلا ہے، ابھی پارٹی کو وزٹ کروایا ہے۔ چلیں آگے چلتے ہیں۔ اس کالونی کے اندر پلاٹس، گھر اور کمرشل شاپس ہمارے پاس فروخت کے لیے موجود ہیں۔ ملتان کے اندر اگر آپ پلاٹ بیچنا چاہ رہے ہیں، لینا چاہ رہے ہیں، تو آپ دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ انشاءاللہ آپ کا پلاٹ اچھے قیمت کے اوپر بکوا کے دیں گے، اس لیے کہ ہمارے پاس ٹریفک کا فلو ہے۔ کسٹمر الحمدللہ ہمارا ہے موسیٰ پراپرٹی مارکیٹنگ 1999 سے، یعنی کہ 27 سال سے ریل اسٹیٹ کا کام کر رہا ہے۔ تو اتنے عرصے کے اندر ہمارے پاس ماشاءاللہ بہت زیادہ کسٹمر ہیں جو ہمارے ساتھ سیل پرچیز کرتے ہیں۔ پہلی نسل کیا دوسری نسل کے لیے بھی اس چیزیں ہمارے سے پرچیز کر رہے ہیں کہ رانا صاحب آپ نے ہمیں گھر لے کے دیا تھا، تو لہذا ہمارے بچوں کے لیے پلاٹ بھی لے کے دیں ماشاءاللہ۔ اور یہ لیفٹ سائڈ پہ سی بلاک کی شاپس ہماری زیر تعمیر ہے۔ یہ لیفٹ سائڈ پر دکان جو بنی ہوئی اس سے پہلے مین یہ روڈ ہے، 60 فٹ کا روڈ ہے۔ یہ روڈ جا رہا ہے حضور نادرم بائی پاس کے اوپر۔ آپ نے دیے گئے نمبر پر رابطہ کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو مناسب پرائس کے اوپر ہم شاپس اور پلاٹ دلوا کے دیں گے۔ یہاں پہ نقدوں اور انسٹالمنٹ کے اوپر پلاٹ فروخت کے لیے ہمارے پاس موجود ہیں۔ آپ کی حضور ہم کال کا انتظار کریں گے دل کی اتھا گہرائیوں سے۔ یہ اس کا آ گیا نادرم بائی پاس کا گیٹ، یعنی کہ اگر آپ بوسن روڈ سے آتے ہیں پی اے ای کراس کریں گے تو رائٹ سائڈ پہ یہ آئے گا گیٹ، مین نادرم بائی پاس کے اوپر ایڈم ہاؤسنگ اسکیم ملتان۔ شکریہ ویری مچ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔